अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ कि सारे दोस्त खैरियत से होंगे। मैं आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ अली लजपार रेंटे कार से सफदरदार से। बहुत से दोस्त अहबाब और फॉलोअर्स ये अक्सर मुझसे सवाल करते हैं कि हम रेंटे कार का काम पाकिस्तान में करना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें कोई मालूमात दरकार है, तो आप हमें मालूमात दें। तो आज मैं ये मुकम्मल वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूँ ताकि आपकी नॉलेज में इजाफा हो सके, और अगर कोई दोस्त रेंटे कार करना चाहता है तो वो बआसानी रेंटे कार का बिज़नेस कर सके। अमूमन पाकिस्तान में ये तासुर दिया जाता है कि रेंटे कार बिज़नेस बिल्कुल ठीक नहीं है और ये बदमाशी लाइन का काम है, इसमें 100 मामलात हैं, 100 मसले मसाइल हैं। ठीक है, जब मैंने भी ये बिज़नेस स्टार्ट किया था मुझे भी इस तरह की बातें सुनने को मिलती थी और काफ़ी हद तक मेरी फैमिली भी इस चीज़ से एग्री नहीं थी, लेकिन जो भी अल्लाह पाक ने जिस तरीके से रिज़्क लिखा होता है इंसान का, उस तरीके से आना ही होता है। आइए अब हम चलते हैं कि उस बात की तरफ कि जिसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि पाकिस्तान में रेंटे कार का बिज़नेस कैसा है और कौन से बुनियादी असूल हैं जिसकी बिना पर ये रेंटे कार का बिज़नेस स्टार्ट किया जा सकता है। सबसे पहले तो नंबर 1, आपने रेंटे कार स्टार्ट कैसे करना है और ऑफिस किस जगह पे बनाना है। आप रेंटे कार अगर स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपने ऑफिस उस एरिया में बनाना है जहां रेंटे कार पहले से मौजूद हो। उस एरिया में नहीं बनाना जहां रेंटे कार कोई भी ना हो। रेंटे कार की समझे कि मार्केट यानी कि 3-4 पहले भी लोग बैठे हों, उसके इर्द गिर्द आपने तो ऑफिस की को चूज़ करना है। उसकी वजह यह है कि जब आप के नज़दीक रेंटे कार वाले होंगे, एक तो कस्टमर को जब गाड़ी नहीं मिलेगी तो वो आपके पास ज़रूर आएगा, क्योंकि अक्सर जितना मर्ज़ी बड़ा रेंटे कार हो गाड़ियाँ शॉर्ट हो ही जाती हैं और एक से दूसरे की तरफ कस्टमर कन्वर्ट होता ही होता है जब उन्हें गाड़ी नहीं मिलती। दूसरा, आपने ऐसी जगह का इंतखाब करना है जहां पार्किंग हो। पार्किंग वाला ऑफिस लेना है जहां कोई 3-4 गाड़ियां आपकी बाहर पार्किंग में आ जाए। बहुत ज़्यादा रेंट आउटलेट ऐसा नहीं बनाना कि जिसमें लाखों में रेंट हो। आपने मिनिमम 50,000 से नीचे रेंटे कार के बेस के लिए जो ऑफिस लेना है वो 50,000 जिसका रेंट 50,000 से नीचे हो, आपने वो जगह चूज़ करनी है। दूसरा, जब आपने ओपनिंग करनी है तो आपके इर्द गिर्द जितने रेंटे कार वाले शोरूम्स वाले हैं आपने उनको इनवाइट लाजमी करना है, क्योंकि ये बिज़नेस मिलजुल के चलता है। अगर आपके पास गाड़ी नहीं है तो आप किसी दूसरे शोरूम वाले से लेके दे सकते हैं, और अगर उनके पास नहीं है तो आपके पास खड़ी हुई है तो वो आपसे लेके दे सकते हैं। ये तो हो गया आपको और सेटअप स्टार्ट करने का एक बुनियादी असूल। दूसरा, अब आप दूसरा मरहला शुरू होता है कि आपने कौन कौन सी गाड़ियों का इंतखाब करना है पाकिस्तान में, तो आप जिससे आपको अच्छी इनकम आ सके। मैं आपको ये मिडिल क्लास बिज़नेस का सारा स्ट्रक्चर बता रहा हूँ, हाई क्लास बिज़नेस का नहीं बता रहा। रेंटे कार में 2 कंडीशनें हैं, एक हाई क्लास में आ जाती है, एक मिडिल क्लास में आ जाती है और एक लो क्लास में आ जाती है। आप मिडिल क्लास का बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको कम से कम 5 गाड़ियाँ आपके ऑफिस में होना बहुत ज़रूरी है। 5 गाड़ियाँ आपको ख़रीदनी होगी। उसमें आप ऐसा कर लें, एक वैगनार ख़रीद लें, एक आल्टो ख़रीद लें, एक GLI ख़रीद लें, एक होंडा सिविक ख़रीद लें और एक साथ यानी कि कल्टस ख़रीद लें। ये 5 गाड़ियाँ अगर आपके पास मौजूद हैं तो आप एक अच्छी तरीके से रेंटे कार का बिज़नेस रन कर सकते हैं। इन सारी कंडीशंस में आपकी इन्वेस्टमेंट होगी, अगर आप कैश पे गाड़ियाँ लेते हैं तो 1 करोड़ 70 से 80 लाख रुपया आपका ये इन्वेस्ट हो जाएगा और आपको इसकी मंथली इनकम कम से कम 5.5 लाख या 5 लाख तक इजीली आ सकती है इन गाड़ियों के ऊपर, अगर आप अपना ऑफिस बना के बैठते हैं। ठीक है, आज ये जो 2 डेज़ चल रहा है ना, जिन दोनों जो रेट चल रहा है, मैंने उसके मुताबिक आपको 22 और 21-22 मॉडल गाड़ियों की ये वर्थ बताई है। ठीक है,
یہ آپ اس طرح اگر آپ یہ گاڑیاں لیتے ہیں تو آپ کو ڈیلی اگر آپ کی ساری گاڑیاں جالی جاتی ہیں یا ایک دو گاڑیاں نہیں بھی جاتی پھر بھی آپ کو 5-5.5 لاکھ کے قریب انکم آ جائے گی. اور اس کے ساتھ اب آپ کا ایکسپینس تقریباً 70 سے 80 ہزار روپے آپ کے آفس کا ایکسپینس ہوگا، بقایا آپ کی بچت ہوگی. اب آ گئی دوسری کنڈیشن، اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ زیادہ ہے یا آپ کے ساتھ ایسے انویسٹر اٹیچ ہے جن کے پاس گاڑیاں بڑی زیادہ ہیں، جن میں فارچونر، پراڈو، ریوو ڈالے، کوئی کچھ بھی گاڑی ہو، ایکس وائی زیڈ ہو سکتی ہے، تو اس کے لیے طریقہ کار اس میں دو صورتیں ہوتی ہیں. ایک تو انسان خود گاڑی کا مالک ہوتا ہے، دوسرا انویسٹر اٹیچ ہوتے ہیں. انویسٹروں کو پاکستان میں کس طرح چلایا جا رہا ہے؟ وہ اس طرح چلایا جا رہا ہے کہ آپ کے ساتھ ڈیلز ہوتی ہیں، اسکام ہوتے ہیں، آپ سال کا 2 سال کا گاڑیوں کا ایگریمنٹ کرتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو ریشو انویسٹر، جو میں یہ انویسٹروں کے لیے بتا رہا ہوں کہ جو انویسٹر حضرات ہیں وہ ان کو کتنی انکم پاکستان میں گاڑیوں کے کام میں آ رہی ہے جو گھر بیٹھے انویسٹر کھا رہے ہیں. اس کی ریشو عام روٹین پہ جو پاکستان میں چل رہی ہے وہ 2% کی چل رہی ہے. یعنی کہ اگر 1 کروڑ روپے کی گاڑی ہے تو آپ کو 2 لاکھ روپے مہینہ گھر بیٹھے آرام سے رینٹ کار والا دے رہا ہے. اور رینٹ کار جو ہے وہ تقریباً 2.5 سے 3.25 3 لاکھ کے قریب ایک گاڑی سے آرام سے 1 کروڑ روپے کی گاڑی سے کما لیتا ہے. یہ ہے ایک رینٹ کار کی. دوسری میں جو تھوڑی سی اپر لیول میں آ جاتی ہے جس میں رینٹ کار کے پاس اپنی گاڑیاں بھی ہوتی ہیں اور ساتھ انویسٹرز بھی اٹیچ ہوتے ہیں، جس طرح کہ ہم کام کر رہے ہیں. ہمارے پاس اپنی گاڑیاں بھی ہیں اور انویسٹر بھی اٹیچ ہے. تو اگر اس طرح آپ کام کریں گے تو آپ کو اچھی پروفٹ آئے گی. آپ کو سیٹ اپ کو جتنا بڑا کرنا چاہیں آپ وہ کر سکتے ہیں. پاکستان میں یہ کام اس وقت بہت عروج پہ جا رہا ہے، بڑا اچھا کام ہے، صرف احتیاط کی ضرورت ہے. دیکھیں احتیاط. اب جو آخری اس کی کنڈیشن ہے کہ کسٹمر کے ساتھ کیسے ڈیل کیا جاتا ہے. کسٹمر کے ساتھ آپ نے ڈیل اس طرح سے کرنا ہے کہ آپ نے کسٹمر کی پوری جانچ کرنی ہے. کسی بھی حوالے سے آپ نے کوئی بھی ویک پوائنٹ نہیں چھوڑنا، کیونکہ آپ نے گاڑی سیلف ڈرائیو پہ دینی ہوتی ہے. آپ نے کسٹمر کا گھر بھی دیکھنا ہے، بزنس بھی دیکھنا ہے، اس کے کولیگس بھی دیکھنے ہیں. آپ نے اس کے یعنی کہ جو بندہ گارنٹی اس کی دے رہا ہے اس کو بھی چیک کرنا ہے. آپ نے یہ بہت آنکھیں کھول کے کام کرنا ہے. آپ کی ایک غلطی آپ کو لاکھوں روپے کا نقصان کروا دے گی. کسٹمر سے ایڈوانس میں رینٹ لینا ہے، اور رینٹ اگر کسٹمر فرض کریں کہ آپ سے 10 دن کے لیے گاڑی لے کے گیا ہے اور آپ کو 10 دن کا ایڈوانس دے گیا ہے اور اب آپ کو نیکسٹ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے آگے اس نے 5 سے 10 دن گاڑی آگے ایکسٹینڈ کرنی ہے، تو آپ نے اس کو ڈھیل بالکل نہیں دینی. آپ نے اس کے اوپر چڑھ کے رہنا ہے اور اپنے پیسے ایڈوانس لینا ہے. اگر کوئی کسٹمر 5 دن گاڑی چلا کے آپ کو رینٹ نہیں دے رہا تو آپ نے فوراً گاڑی کے سر پہ جانا ہے، گاڑی اس سے کلوز کرنے کی کوشش کرنی ہے اور اس سے پیمنٹ کلیئر کرنے کی کوشش کرنی ہے. یہ پاکستان میں بہت بڑا ایشو ہے کہ رینٹ کار یہ سوچ کے اگلے کسٹمر کے اوپر رینٹ چڑھاتا جاتا ہے، چلے جی ہمیں تو مل ہی جانے ہیں، ہماری گاڑی چل رہی ہے. لیکن یہ بہت بڑی حماقت ہوتی ہے. آپ جب بھی ایسا کلائنٹ آپ کو فیس کرنے کو ملے تو آپ نے اس کو لچک نہیں دینی اور آپ کامیاب بزنس مین رہیں گے. انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے. اگر کسی دوست کو اور بھی سوالات پوچھنے ہوں تو میں حاضر ہوں. آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، میں اس کا جواب دے دوں گا. آپ کو ویڈیو کی صورت میں بھی دے دوں گا اور کمنٹ میں بھی دے دوں گا. آپ کا بہت شکریہ. میری یہ باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور فالو کریں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.